शुएब शेख साहब ये बताइएगा कि कोई भंग का भी कोई डिपार्टमेंट है? क्योंकि एक रिटायर्ड मेजर जनरल साहब को भंग कंट्रोल का जो है चेयरमैन लगाया गया है कि भंग कौन-सा डिपार्टमेंट है? मतलब बड़े डिपार्टमेंट है पाकिस्तान में, ये पहली दफ़ा देखा है भंग कंट्रोल का भी कोई डिपार्टमेंट है। देखिए मुल्क में तो ये चाहते हैं कि लोग कश्तियों में डूब के मरें, स्किल्ड पर्सन डूब के मर रहे हैं और रिटायर्ड जनरल को रह ना जाए और भंग के कंट्रोल के लिए बड़ा मुल्क तरक्की करेगा ये तो। देखिए बिल्कुल है। भंग बेसिकली तो दवाइयों में इस्तेमाल होती है, ड्रग्स में इस्तेमाल होती है, कई मुख्तलिफ पर्पसेस के लिए इस्तेमाल हो सकती है। मगर सिलसिला ये नहीं है, सिलसिला ये है, जो इम्पोर्टेंट आस्पेक्ट है कि मैंने कल ट्वीट भी किया था इस पे, क्या कोई मेजर जनरल रिटायर्ड कोई और रह गया है कि जिसको किसी सिविल इदारे का सरबराह न लगाया गया हो। नादरा में आपने सिटिंग जनरल साहब को लगा दिया है, आपने जो नैब है वहाँ जनरल साहब को लगाया हुआ है, आपने एफपीएससी जनरल साहब के लिए, चेयरमैन के लिए इंतज़ार किया कई महीने कि जनाब वो रिटायर हो जाएं तो यहाँ उनके लिए अक़सामी मुख्तसर कर दी जाए। फिर आपने कोई इदारा, ख़्वाह वो मईशत का हो, ख़्वाह वो ज़राअत का हो, ख़्वाह वो माइंस का हो, ख़्वाह वो किसी भी सिविलियन इदारा हो, जब आपने पीटीए का हो, किसी भी जगह को आपने इस काबिल नहीं छोड़ा कि वहाँ जो सिविलियंस हैं, जो क्वालिफाइड हैं, जो कॉम्पिटेंट हैं, जो ट्रेंड हैं, एक्सपीरियंस्ड हैं, हायर क्वालिफाइड हैं, फॉरेन क्वालिफाइड हैं, उनको उनकी एक्सपर्टीज़ के हिसाब से वहाँ बिठाया जाए। जब आप इदारे का सरबराह एक ऐसे बंदे को लगाएंगे सिर्फ इस बात पे कि आपसे एस्टैब्लिशमेंट के वो चीदा चीदा अशख़ास या ऊपर बैठने वाले चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ आपसे खुश हो जाएं, तो वो जो अर्दली या कठपुतलियाँ हैं वो उनको खुश करने में लगे रहेंगे, तो इदारों का बेड़ा गर्क होगा, फिर इदारों की तबाही होगी। आप ज़रूर लगाएं। नहीं, लेकिन किसी मुल्क में तो ये चाहते हैं कि लोग कश्तियों में डूब के मरें, स्किल्ड पर्सन डूब के मर रहे हैं और रिटायर्ड जनरल को रह ना जाए और भंग के कंट्रोल के लिए बड़ा मुल्क तरक्की करेगा ये तो। देखिए अफ़सोस की बात है, जब आप इस मुल्क में पढ़े लिखे लोगों के लिए कोई जगह और गुंजाइश नहीं छोड़ेंगे, जब आप इस मुल्क में इंटरनेट बंद करके जो सेल्फ एम्प्लॉयड लोग अपनी मजदूरी, अपनी मेहनत, अपनी आईटी से रिलेटेड काम कर रहे हैं, उनको आप रास्ता बंद कर देंगे, जब आपने सिर्फ नेट स्लो करने और बंद करने के ऊपर 1.62 बिलियन डॉलर का लॉस कर दिया, जब आप देखें साबिक जर्नैल साहब या कोई भी फ़ौजी अफसर जो सिक्योरिटी से रिलेटेड कोई सब्जेक्ट है आपने लगाना है वहाँ लगा दो। भाई आपने अगर तमाम इदारों में इनएक्सपीरियंस्ड और सिर्फ उन लोगों को लगाना है जिन्होंने सारी ज़िंदगी कोई उस सब्जेक्ट के मुताल्लिक़ कोई काम ही नहीं किया, तो इदारे तो तबाह होंगे। और ये कठपुतली और अर्दली इसलिए उनको लगाए जा रहे हैं ताकि एस्टेब्लिशमेंट उनसे खुश रहे, कि उनकी आंख का तारा ये बने रहें। और उनकी आंख का तारा बनने के लिए ज़रूरी है बूट को इज्जत दो, और बूट को उठा करके उन्होंने सर का ताज बना के उन्होंने जमहूरियत का बेड़ा गर्क किया। इन लोगों ने फॉर्म 47 के ज़रिए डाका ज़नी की इलेक्शन में, और उस डाका ज़नी में मुलव्वस सबसे बड़ा मुजरिम चीफ इलेक्शन कमिश्नर और वो इलेक्शन कमीशन के मेंबरान, जिनकी अब उसी फॉर्म 47 की हुकूमत ने उठा करके उनकी एक्सटेंशन कर दी और आज वो बैठे हुए हैं। और इसी तरीके से जो कुछ आज ये नेक्सस बदमाशिया ने कर रखा है और शहबाज शरीफ की ज़ेर क़यादत, तो मैं समझता हूँ कि इससे मुल्क का नुकसान हो रहा है। अच्छा पढ़ा लिखा शुएब तबका मुल्क छोड़ के भाग रहा है, लोग पैसा ठीक, लेके भाग रहे शुएब हैं। शेख साहब जो सिकंदर सुल्तान राजा है ग़ालिबन उसकी रिटायरमेंट होने वाली या हो चुकी है और उसने आपकी सीट भी जिस तरह अपने ही आर्डर के ख़िलाफ़ उसने फ़ैसला दिया, आपका रिज़ल्ट रोका, कंसोलिडेशन से रोक दिया गया, रिकॉर्ड केस है, अब तो रिटायर हो गया। इसके अगेंस्ट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कोई इसकी अकाउंटेबिलिटी के लिए जा रही है? देखिए पहली बात तो यह है कि वो रिटायर्ड होने के बावजूद वो अभी तक चिपका हुआ है इक़्तिदार से, अपने ओहदे से। चूँकि इस फॉर्म 47 की हुकूमत ने जो आर्मी तरमीम की थी, 26वीं आर्मी तरमीम, वो गैर आइनी तरमीम, उसके ज़रिए इनको एक्सटेंशन दे दी गई कि जब तक अगला नहीं आएगा तब तक ये बैठे रहेंगे, और अगला आने तक इन लोगों को उन्होंने रखना है, क्योंकि उसके लिए कंसल्टेशन प्रोसेस जितना भी जल्दी शुरू हो जाएगा इन्होंने लगाना नहीं है। और उसके साथ साथ
ان کے خلاف اکاؤنٹیبلٹی کے لیے ہم سپریم جوڈیشل کونسل میں گئے ہوئے ہیں، لیکن کچھ بھی نہیں ہو رہا. جیسے خان صاحب نے ابھی خط لکھا اور وہ خط بھی رجسٹرار نے لینے سے انکار کر دیا چیف جسٹس آف پاکستان کو اور جسٹس امین الدین صاحب کو. لیکن کوشچن یہ ہے کہ یہ ساری خرابیاں ساری دنیا اس کو دیکھ رہی ہے، جس میں یورپین یونین ہو، یونائٹڈ نیشنز ہو، پوری دنیا کے ادارے ہوں، ڈیولپڈ کنٹریز ہوں، لیکن افسوس یہ ہے کہ اس کا اثر نہیں ہو رہا ان کے اوپر، اور اس ساری خرابیاں اس کو وہ ایز اٹ از لے کے چل رہے ہیں. اچھا شعیب شین صاحب، یہ بھی بتا دیں کہ جو ابھی تازہ ترین جو خبریں آ رہی ہیں وہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اور مولانا فضل الرحمان کی جو اندرونی میٹنگ کی کہانی سامنے آئی ہے، دونوں جماعتوں نے نئے الیکشن کی طرف یہ ڈائننگ کے اوپر جو ہے یا بیڈ روم کہہ رہا ہوں، یا آپ سمجھیں کہ صوفے کے اوپر بیٹھ کے جو باتیں کی گئی ہیں آپس میں کمرے کے اندر، اس میں کہا گیا الیکشن کروایا جائے. مولانا فضل الرحمان نے اس رائے کو ایکسیپٹ کیا ہے. یہ ان کی پہلے بھی رائے تھی کہ الیکشن دوبارہ کروایا جائے. اب پاکستان تحریک انصاف بھی اپنے مطالبے پہ آ رہی ہے. تو کیا لگتا ہے کہ جو دو بڑی مضبوط پولیٹیکل جماعتیں اور اسٹریٹ پاور رکھنے والی موجودہ نظام کو بلڈوز کر دیں گی اور نیا الیکشن کی طرف معاملہ چلا جائے گا؟ یہ خبر درست ہے کہ دونوں جماعتیں جو ہیں وہ جانا چاہ رہی ہیں ری الیکشن کے لیے؟ دیکھیے، میں تو اس ڈرائنگ روم پالیٹکس کا نہ قائل ہوں نہ مجھے پتہ ہے. میں تو سر عام اوپنلی کھلے عام بات کرنے کا قائل ہوں. دیکھیں، ہمارا مینڈیٹ چوری کیا گیا، ڈاکہ زنی کی گئی. اس سسٹم کے تحت رہتے ہوئے دوبارہ الیکشن کرا دیں، کیا کریں گے آپ؟ اس کرپٹ الیکشن کمیشن کے ہوتے ہوئے، وہ دوبارہ اس فارم کرپٹ دوبارہ بیوروکریسی فارم کے ہوتے 47 ہوئے، بن جائے گا. اس کرپٹ سو کارڈ انٹرم سیٹ اپ کے ہوتے ہوئے کیا کریں گے؟ اور موجودہ اس اسٹیبلشمنٹ کے نیچے آپ الیکشن کرائیں گے، اس کی کون کیا کریڈیبلٹی ہوگی؟ کون اس کی گارنٹی دے گا؟ دیکھیں نا، اگر آپ نے جمہوریت کو دفن کر کے بےایمانوں کو، چوروں کو، پکے کے ڈاکوں کو اگر مسلط کرنا ہے تو پھر کل بھی آپ نے وہی کیا تھا، آج بھی آپ وہی کریں گے. جب تک اس کی آپ گارنٹی نہیں ہو کہ آپ اس نظام میں درستگی لائیں، ٹرانسپیرنسی لائیں، الیکشن کمیشن درست لگائیں، ان کا احتساب کریں، چیزوں کو پہلے اوریجنلی ٹھیک نہیں کریں گے تو سیکنڈ الیکشن کا کیا فائدہ؟ اس الیکشن کو کیا کرنا ہے آپ نے؟ الیکشن ہو بٹ ٹرانسپیرنٹ ہو. ہم نے جب ای وی ایم کی بات کی تھی، کیوں یہ بدماش بھاگ گئے؟ کیوں اسٹیبلشمنٹ بھاگ گئی؟ ان کو پتہ ہے ہم نے اس میں دھاندلی کرنی ہے. بھائی، انڈیا جیسے ملک میں اگر ای وی ایم کا سسٹم چل سکتا ہے، انڈیا جیسے ملک میں جہاں 1 ارب سے زائد آبادی ہے، وہاں الیکشن ہو سکتا ہے، آپ کے ملک میں کیوں نہیں ہو سکتا؟ اور اس میں کوئی دھاندلی کا کانسیپٹ ہی نہیں ہے. ای وی ایم کے ذریعے آئیں، بایو میٹرک ہوگا، الیکشن ہوگا، اسی وقت اس کا رزلٹ آ جائے گا. پھر آپ کو نیٹ بند کرنے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی، پھر آپ کو یہ بدماشیاں اور بےایمانیاں کرنے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی. خان صاحب نے تو ٹرانسپیرنسی رکھی تھی، پھر آپ نے اوورسیز کا ووٹ، رائٹ آف ووٹ کیوں ختم کر دیا؟ دیکھیں، جب آپ نے اس ملک کو ایک بنانا ریپبلک بنانا ہو، اس ملک سے جمہوریت کا خاتمہ کرنا ہو، یہاں ڈکٹیٹرشپ قائم کرنی ہو، جہاں رول آف لا کو آپ نے تباہ کرنا ہو، جہاں نظام کے انصاف کے سارے راستے بند کرنے ہوں، تو پھر اس بدماشیہ سے ہم یہ توقع رکھیں کہ وہ اس ملک کے نظام کو بہتر طریقے سے چلانے